अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। स्क्रीन पर दिखने वाले अल्फाज पर अगर हम गौर करें तो ये है लिल युसरा, लअंता, लिल आखिरा, लइबरा। तो आपको दिखेगा कि ये जो सारे अल्फाज जो आपको दिख रहे हैं वो लाम से शुरुआत हो रही है उनकी, लेकिन कुछ अल्फाज लाम ज़बर ला से शुरू हो रहे हैं और कुछ लाम ज़ेर ली से शुरुआत हो रहे हैं। तो अगर आप भी इन अल्फाज का तर्जुमा करते हुए कंफ्यूज होते हैं तो इंशाअल्लाह आज की वीडियो में हम उसको क्लियर करने की पूरी कोशिश करेंगे। वैसे तो जो कुरान में इस्तेमाल हुआ है लाम का वो और भी कई तरीके का है, लेकिन आज हम दो मेन तरीके पर फोकस करेंगे और उसको समझने की कोशिश करेंगे और कुछ आयत से भी, कुरान की आयत से इसका तर्जुमा करने की इंशाल्लाह कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं लाम ज़बर ला का कुरान में इस्तेमाल। तो आप देखते हैं कुछ ऐसे अल्फाज जिनके साथ लाम ज़बर ला जुड़ कर आते हैं। तो जैसे कि देखें ल शदीद, लल हुदा, ला इब्रा, ला कनूद, ला शहीद, ला कौलू, लल आखिरतु। देखिए जब हम देखते हैं तो गौर करने पर पता चलता है कि लाम जो है ये किसके साथ जुड़ी हुई है। ये जो अल्फाज हैं वो हैं इस्म अल्फाज हैं, जैसे शहीद, कौल। आपको मालूम है इन सब का मानी गेस करना थोड़ा आसान है। तो शदीद, हुदा, इबरत, लकनूद, ये सारे जो अल्फाज हैं ना ये इस्मिया अल्फाज हैं। तो इन सारे अल्फाज के साथ जब लाम ज़बर ला जुड़ कर आए तो इनका तर्जुमा हम अलबत्ता या यकीनन से करते हैं। तो अब इनका तर्जुमा भी सीख लेते हैं। देखिए ला शदीद का मतलब हो गया अलबत्ता या यकीनन शदीद। लल हुदा का मानी हो जाएगा अलबत्ता या यकीनन हिदायत। ला इबरतन का मानी हो जाएगा अलबत्ता या यकीनन इबरत। ला कनूदुन का मानी हो जाएगा अलबत्ता या यकीनन बड़ा नाशुक्रा। ला शहीद का मानी हो जाएगा अलबत्ता या यकीनन गवाह। ला कौलू का मानी हो जाएगा अलबत्ता या यकीनन बात। लल आखिरतु का मानी हो जाएगा अलबत्ता या यकीनन आखिरत। चलिए कुछ आयात भी देख लेते हैं। जैसे कि देखिए यहाँ पर है इन्ना फी ज़ालिका लइबरतन लिल अबसार। तो इसका तर्जुमा हम कैसे करेंगे। इन्ना का मानी हो गया बेशक, फी ज़ालिका यानी इसमें, लइबरतन यानी अलबत्ता इबरत है, लिल अबसार यानी अबसार ये कहां से है, बसीरत यानी देखने की ताकत। तो ये देखें इसका मानी हो गया पूरा, बेशक इसमें अलबत्ता इबरत है अहले बसीरत के लिए। दूसरी आयत देखते हैं वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला। वाह का मानी हो गया और, लल आखिरतु यानी आखिरत के आगे लाम ज़बर ला जुड़ गया तो और अलबत्ता या यकीनन आखिरत, खैरुन यानी बेहतर है, लका तेरे लिए, मिनल ऊला, मिन यानी से, अल ऊला यानी पहले यानी आगाज, दुनिया से, यहाँ पे दुनिया की बात हो रही है। तो और अलबत्ता आखिरत बेहतर है आपके लिए आगाज से यानी दुनिया से। ओके, अब ये जो लाम ज़बर ला है ये और भी अल्फाज के साथ जुड़ के आता है, तो अब हम उसको देखते हैं। तो जैसे कि देखें अब तक हमने जो है ना वो जो अल्फाज देखे वो क्या थे, इस्म वाले अल्फाज थे। देखिए आपको ये जो है ना जुड़े हुए मिलेंगे इसके साथ, जैसे हुवा, हिया, अंता, अंतुम, लनहनु, ये सारे अल्फाज के साथ ला जो है जुड़कर आता है और इसका भी तर्जुमा हमने करना है अलबत्ता या यकीनन से जब ये इन अल्फाज के साथ जुड़ा हुआ होगा। अब देखिए हुआ का मानी होता है वो, तो क्या हो जाएगा, ला हुआ अलबत्ता या यकीनन वो। हिया के साथ आएगा तो ये मुअन्नस वर्जन है तो ला हिया यानी अलबत्ता या यकीनन वो। लअंता, अंता का मानी तू होता है तो लअंता यानी अलबत्ता या यकीनन तू। लअंतुम ये अंता वाहिद के लिए होता है, अंतुम जमा के लिए, तो लअंतुम अलबत्ता या यकीनन तुम सब। लनहनु यानी नहनु के साथ क्या होगा, नहनु का मानी हम हो गया तो लनहनु अलबत्ता या यकीनन हम। ओके, अब इसमें भी आयत का तर्जुमा देख लेते हैं कुछ। जैसे कि देखिए यहाँ मिलेगा आपको व इन्नल्लाह लहुवा खैरुर राज़िकीन। तो ला हुआ का मानी हमने सीखा अलबत्ता वो, तो क्या हो जाएगा व इन्ना और बेशक, अल्लाह अल्लाह, लहुवा अलबत्ता वो, खैर यानी बेहतर, राज़िकीन यानी रिस्क देने वाले। तो क्या हो गया और बेशक अल्लाह अलबत्ता वो बेहतरीन रिस्क देने वालों में से है। दूसरी आयत देखते हैं व इन्ना। इन्ना का मानी हमने एक वीडियो में सीखा है कि इन्ना जब अलिफ के साथ जुड़ के आता है तो इन्ना का मानी होता है बेशक हम। तो व इन्ना और बेशक हम, लनहनु यानी अलबत्ता या यकीनन हम, नुहयी यानी हम जिंदगी देते हैं, व नुमीतु और नुमीतु हम मारते हैं या मौत देते हैं। तो पूरा मतलब क्या हो जाएगा, और बेशक हम
البتہ ہم ہی زندہ کرتے ہیں اور ہم ہی موت دیتے ہیں. اوکے اب آپ کو لا جو ہے نا کچھ اور الفاظ کے ساتھ بھی جڑا ہوا ملتا ہے، جیسے لا فی تو البتہ میں اس کا معنی ہوتا ہے لا من البتہ سے. تو ٹھیک ہے، تو لا جب آپ کو ان طرح کے الفاظ کے ساتھ جڑا ہوا ملے گا تو اس کا ترجمہ ہم نے کرنا ہے البتہ یا یقیناً سے. ٹھیک ہے، اب ہم دوسری لام دیکھیں گے جو ہم نے دیکھی ہے کہ لام زیر لی، تو اس کا قرآن میں استعمال کیسے ہوتا ہے وہ ہم سمجھیں گے. یہ آپ کو قرآن میں کیسے ملے گی جڑی ہوئی، جیسے کہ دیکھیں للمتقین، للہ، لکلی، للعسرا، اور بھی الفاظ ملیں گے جیسے کہ لیوم، لربک، للملائکۃ، لآدم. اب یہ سارے الفاظ پہ غور کریں گے تو یہ سارے الفاظ بھی کیا ہیں، یہ سارے بھی اسم ہیں، جیسے متقین، اللہ، کلی، عسرا، یہ سارے الفاظ بھی جو ہیں اسم ہیں. تو ان سارے الفاظ کے ساتھ جب لام زیر لی جڑ کر آتا ہے تو اس کا ترجمہ ہم نے لیے سے کرنا ہے. اوکے تو ترجمہ کیسے ہو جائے گا، جیسے کہ للمتقین، متقین یعنی کیا ہوتے ہیں، پرہیزگار یا ڈرنے والے اللہ سے. تو للمتقین متقیوں کے لیے، للہ اللہ کے لیے، لکلی کل مطلب ہر، تو لکلی ہر ایک کے لیے، للعسرا، اسرا کا معنی پریشانی، سختی، مشکل ہوتا ہے، تو للعسرا مشکل کے لیے، سختی کے لیے، پریشانی کے لیے. لیومن یوم کا معنی دن ہوتا ہے، تو لیومن دن کے لیے. لربک، رب کا معنی ہوتا ہے رب، اور کا معنی تیرا تیری ہوتا ہے، تو لربک تیرا رب، لربک تیرے رب کے لیے. للملائکۃ، ملائکہ کس کو کہتے ہیں، فرشتوں کو، تو للملائکۃ فرشتوں کے لیے. لآدم، آدم علیہ السلام کے لیے. اوکے تو یہ سارے الفاظ کیا ہیں، یہ سارے الفاظ جو ہیں اسمی الفاظ ہیں، اسم ہیں، اور یہاں پہ صرف رب کے آگے کا جو ہے یہ جڑی ہوئی ہے ضمیر، یعنی کہ پروناؤن جو ہوتا ہے. ہم ایک بات غور کر سکتے ہیں کہ جو لی ہوتا ہے جب وہ جڑ کر آتا ہے اسم کے ساتھ تو کیا ہوتا ہے، ان کے ساتھ جو ہے نا زیر کی حرکت آتی ہے زیادہ تر ٹائم. اور کچھ الفاظ جیسے کہ جمع الفاظ تھے، جیسے کہ للمتقین، یہاں پہ کیا ہے جمع ہے تو اس لیے اس پر زبر ہے اینا کی وجہ سے، اور یا کھڑی زبر ہوتی ہے یا پھر زیر آتی ہے. ٹھیک ہے، اور پھر جیسے کہ کچھ نام ہے، جیسے آدم علیہ السلام کا نام، ابراہیم علیہ السلام کا نام، تو ان کے نام کے آخر میں کیا ہوگی، زبر رہے گی. ٹھیک ہے، اب دیکھ لیتے ہیں کچھ آیات. دیکھیں ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. ذالک الکتاب یعنی یہ کتاب، لا ریب نہیں کوئی شک، فیہ اس میں، ھدی یعنی ہدایت، للمتقین متقیوں کے لیے یا ڈرنے والوں کے لیے. تو یہ وہ کتاب ہے، نہیں کوئی شک اس میں ہدایت ہے ڈرنے والوں کے لیے. دوسری دیکھتے ہیں لیوم عظیم. لیوم کا معنی ہم نے دیکھا دن کے لیے، اور عظیم کا معنی ہوتا ہے عظیم بڑا، تو لیوم عظیم، عظیم دن کے لیے، بڑے دن کے لیے. اب جو ہے نا کچھ الفاظ جن میں کنفیوژن ہوتا ہے وہ ہم دیکھیں گے. تو دیکھیں وہ والے الفاظ جو ہے نا کیوں کنفیوز ہوتے ہیں ہم، کیونکہ یہاں پر دیکھیں یہ سارے جو الفاظ ہیں ان الفاظ کے ساتھ لام زبر لا جوڑ کر آتا ہے، لیکن ان کا ترجمہ جو ہے نا ہم لیے سے کرتے ہیں. تو یہ کن الفاظ کے ساتھ جب لام زبر لا جڑ کر آئے گا، اور لیکن اس کا ترجمہ ہم نے لیے سے کرنا. جیسے کہ دیکھیں لکا ہے، لکا کا معنی ہوتا ہے تیرے لیے، کا معنی تیرا، تیری، تیرے، تجھے، تو لکا تیرے لیے. لکم یہ جمع ہو گئی کا کی، تو کم لکم تمہارے لیے. لہو ہو تو ہو کا معنی ہو گیا اس کے لیے. لہا تو ہا کا معنی ہو گیا بھی اس کے لیے، یہ مؤنث والی ہا ہے. لہم ہو تو یہ جمع ہو گیا، تو لہم ان کے لیے، لنا ہمارے لیے. اب دیکھیں یا کے ساتھ جڑتی ہے نا، میرے لیے جب ہوتا ہے تو یا کے ساتھ جب لام جڑتا ہے تو اس کے نیچے زیر ہی آتی ہے، تو لی اس کو پڑھتے ہیں لی، اور لی کا معنی ہو گیا میرے لیے. اوکے یہ وہ الفاظ ہیں جن میں زیادہ تر لوگ کنفیوز ہوتے ہیں کیونکہ یہاں پر معنی لیے سے ہوتا ہے اور لام زبر لا آتی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ آپ کو یہ سارے الفاظ یاد رکھنے ہیں جن کے ساتھ آپ کریں گے ترجمہ لیے سے. اب کچھ ترجمہ آیات کے ساتھ دیکھ لیتے ہیں. وَإِنَّ اور بے شک، لنا ہمارے لیے، للآخرۃ یعنی یقیناً آخرت، البتہ آخرت، والأولی اور پہلے کی زندگی یعنی کہ دنیا کی بات ہو رہی ہے، تو اور بے شک ہمارے لیے ہے یقیناً آخرت اور دنیا، یعنی کہ بے شک دنیا اور آخرت ہمارے اختیار میں ہے. دوسری آیت دیکھتے ہیں. لکم دینکم ولی دین. لکم کا معنی ہو گیا تمہارے لیے یعنی تم سب کے لیے، دینکم تمہارا دین، ولیا وا کا معنی اور، لیا
میرے لیے دینی میرا دین، تمہارے لیے تمہارا دین ہے اور میرے لیے میرا دین ہے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک ضرور کریں، شیئر کریں، اور قرآن کی ورڈ سیکھتے رہنے کے لیے سبسکرائب ضرور کریں۔ جزاک اللہ۔